बिस्मिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह व अला आलिहि व अस्हाबिहि व अहले बैतिहि अजमाइन इला यौमिद्दीन। इंजीनियर की गंदी ज़ुबान और उलमाए कराम। सामीन, आज हम बात करेंगे कि इंजीनियर साहब के ऊपर लगने वाले चंद इल्ज़ामात में से एक इल्ज़ाम ये भी है कि इंजीनियर की ज़ुबान गंदी है, इंजीनियर की ज़ुबान सख्त है, इंजीनियर की ज़ुबान नापाक है, इंजीनियर कज़्ज़ाब और दज्जाल है, इंजीनियर बुज़ुर्गों की गुस्ताखियाँ करता है, बुज़ुर्गों के हिफ्ज़ मरातिब का भी ख्याल नहीं रखता। सबसे पहले हम आपको सुनवाएंगे उन उलमाए किराम की ज़ुबानें जिनको आप शेखुल हदीस, आप जिनको प्रोफेसर, अल्लामा और डॉक्टर के ख़िताब से नवाजते हैं, जिनको आप मुफ्ती, जिनको आप फ़जीलत शेख के नाम से नवाजते हैं। इस्लामाबाद में हज़ारों की तादाद में औरतें भी निकली और अल्लाह का भला के मर्द बेगैरत किस्म के दुनिया के वो भी उनके साथ निकले। एक बुढ़ा भड़वा वो कह रहा है कि कभी भी हमने सुना नहीं ये निकाह की सुन्नत, ये कहाँ से आ गई। पाक फौज का ऐलान आ गया कि 11 बजे से 2 बजे तक लॉकडाउन होगा। जुमे को 11 बजे से 2 बजे तक। ये भेड़चोद कोरोना 11 से 2 बजे नमाज के टाइम में आता, बाकी ये भेड़चोद कोरोना 11 से 2 बजे नमाज के टाइम में आता, बाकी औकात क्या है, तेरी हैसियत क्या है, तेरा मुकाम और मनसब, तेरा मर्तबा क्या है। क्या चांद के ऊपर थूक देने से चांद गदला हो जाएगा? नहीं नहीं, तेरी थूक जो है वो तेरे मुंह के ऊपर आके गिरेगी। हजरात गिरामी कदर, हर मुहिब रसूल तेरे पे थूकेगा, हर मुहिब सहाबा तेरे पे थूकेगा, हर इब्ने तैमिया से मोहब्बत करने वाला तेरे वजूद के ऊपर थूकेगा, तेरे किरदार पे थूकेगा, तेरी सीरत पे थूकेगा, तेरे नस्बुल ऐन पे थूकेगा, तेरे नजरिए पे थूकेगा। हजरात गिरामी कदर, झूठा है, ये कज़्ज़ाब है, ये मक्कार है, ये दज्जाल है, लोगों को अपने दामे तस्वीर में फंसाना चाहता है। अहले सुन्नत में से अपने कारिंदे तैयार करते हैं जिन्होंने लिबादा अहले सुन्नत का पहनावा होता है और हकीकत में वो राफ़ज़ियत के गंदे लुत्फे होते हैं और सहाबा की मुबारक हस्तियों पे अपनी नापाक, गंदी, पलीत जुबानों को दराज करते हैं, जिसकी बहुत सारी मिसालें हमारे सामने मौजूद हैं। इसहाक झाल वाला मरदूद इसी किस्म के इंसानों में से था। इंजीनियर मिर्जा मरदूद इसी किस्म के इंसानों में से है जो सहाबा की पाक हस्तियों को अपनी गंदी, पलीत, नापाक जुबान से लोगों के सामने उनकी हैसियत को खराब करने के लिए राफ़ज़ियत के पैसों पे पलने वाला, ईरान के टुकड़ों पे पलने वाला ये जानवर सहाबा के बारे में अपनी जुबान गंदी दराज करता है और हकीकत में इसका मन पलीत है, इसके मानने वाले इससे बड़े पलीत हैं। तू इल्मी किताबी नहीं है, तू दुनिया का सबसे बड़ा फसादी है, जिसका काम जिसको मख को बिठाया गया सहाबा के खिलाफ भौंकने के लिए, जिसका काम जिसको मख को बिठाया गया सहाबा के खिलाफ भौंकने के लिए। क्योंकि अब वो हमारे बाबों की तरफ आ रहा है और हम नहीं अपने बाबों की बर्दाश्त कर सकते। मनूस, तुझे क्या पता दाता हुजूर है क्या है? तेरा बाप यहाँ दीन लेके आया था, वही आया था गजनी से ले। पहले तुसी साडे खिलाफ बक कर दे हो और सहाबा के खिलाफ भौंकने लग पे हो, दौड़ कुत्ते हो। सामीन कराम, आपने सुना और देखा कि इतने बड़े बड़े जो हैं वो उलमा किस लेवल की ज़ुबानें इस्तेमाल कर रहे हैं। मैं ये नहीं कहता कि तमाम उलमा की ज़ुबानें ही ऐसी हैं, नहीं वल्लाह ऐसी नहीं, बहुत से अच्छे उलमा मिलेंगे, लेकिन मैं इन बड़े बड़े उलमा की शक्लें आपको इसलिए दिखा रहा हूँ कि इससे निचले जो उलमा हैं लेवल में उनके, या इल्म में उनके, या मरातिब में उनके नीचे हैं, उनका क्या हाल होगा। मैं सिर्फ आपको ये दिखाना चाह रहा हूँ जिनको आप मुफ्ती कहते हैं, जिनको आप फ़जीलत शेख कहते हैं, जिनको आप शेखुल हदीस और जो है ना प्रोफेसर और अल्लामा और डॉक्टर कहते हैं, उनकी ज़ुबानें कैसी हैं, अपनी जो है ना मुखालफीन के लिए किस तरह की ज़ुबानें हैं। और ज़ुबानें तो ज़ुबानें, मिंबर रसूल के ऊपर ये ज़ुबानें इस्तेमाल हो रही हैं, मिंबर रसूल के ऊपर बैठकर गंदे और वल्गर लतीफ़े सुनाए जा रहे हैं। और इस लेवल के घटिया तरीन लतीफ़े, अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलातु वस्सलाम का मिंबर क्या इसी काम के लिए बाकी रह गया? और मेरे भाइयों, फिर अगर कोई इल्ज़ाम लगाए, फिर अगर कोई ये बात कहे कि इंजीनियर की गंदी ज़ुबान है, इंजीनियर जो की ज़ुबान नापाक है, इंजीनियर कज़्ज़ाब और दज्जाल है, इंजीनियर बुज़ुर्गों की गुस्ताखी करता है, वो बुज़ुर्गों के हिफ्ज़ मरातिब का ख्याल नहीं रखता, तो मेरे भाइयों उसकी अक्ल पे मातम है। ये कोई इंसाफ ना हुआ कि आपको उनकी
تمام تر زبانیں سامنے دکھا دی جائیں، اس کے برعکس آپ انجینئر کی کوئی زبان اس لیول کی تو چھوڑ دیں، میں کہتا ہوں اس کے اثر اشیر بھی نہیں دکھا سکتے کہ انہوں نے کسی قسم کی اس طرح کے الفاظ استعمال کیے ہوں۔ واللہ میری یہ اسسمنٹ ہے اور یہ چیلنج بھی ہے کہ اس طرح کی زبان انجینئر کے جو ہے نا الفاظ انجینئر کی زبان سے نہیں نکلے، نہ ہی جو ہے نا کوئی ویڈیو ثبوت کے اندر۔ باقی اگر اس کے باوجود کوئی بہرحال نہیں مانتا تو نہ مانے، اس کی عقل پہ ہی ماتم ہے۔ یہ مفتی صاحب کو سنیں، یہ مفتی کہلاتے ہیں اور یہ ممبر رسول پر بیٹھ کر ایک جو ہے نا شخص کی تعریف کر رہے ہیں کہ انہوں نے قادیانیوں کے خلاف ایک ویڈیو بنائی ہے جس کے اندر وہ قرآن نہیں پڑھ پا رہا، تو اس ویڈیو کو انڈورس کیا ہے مفتی طارق مسعود صاحب نے، ٹھیک ہے، اور یہ ذرا سا سنیں۔ وہ قادیانی کے بارے میں ایک ویڈیو آئی ہے، تو وہ محترم کو قرآن پڑھنا نہیں آتا، تو اس پہ یہ فن والوں نے بھی مجھے کسی نے بتایا بیٹھے ہوئے بھی ہیں وہاں پہ، وہ بیٹھے ہوئے ہیں، تو انہوں نے اس کی کھچائی کی ہے قاری بن کے۔ چل پڑھ، ان الذین تدعون من دون اللہ، ان الذین تدعون من دون اللہ، آگے پڑھ، لن یخلقوا ذبابا ولو اجتمعوا له، لن یخلقوا ذبابا ولو صحیح سے پڑھ، بغیرت کی نسل۔ تو یہ بڑی اچھی ویڈیو بنائی انہوں نے، وہ دیکھیں ویڈیو کو، اس کو وائرل کریں زیادہ سے زیادہ، بڑی زبردست بنائی ہے، جس کے اندر یہ استعمال کر رہا ہے لفظ بغیرت کی نسل، اس کو انڈورس کیا ہے مفتی طارق مسعود صاحب نے۔ ہم قادیانیوں کو قادیانی ہی سمجھتے ہیں، ہم ان کو اسلام سے باہر ہی سمجھتے ہیں، ہم مرزا غلام محمد قادیانی کو جھوٹا نبوت کا دعویٰ کرنے والا ہی سمجھتے ہیں، لیکن یہ دعوت کا طریقہ نہیں، یہ تبلیغ کا طریقہ نہیں، یہ لوگوں کی اصلاح کا طریقہ نہیں۔ آپ ممبر رسول سے بیٹھ کر اس کو انڈورس کر رہے ہیں اور یہ میسج جا رہا ہے کہ اسلام کے ماننے والے علماء یہ ہیں، یہ گندی زبان خود بھی استعمال کرتے ہیں اور گندی زبان کو انڈورس بھی کرتے ہیں کہ جو ہے نا وہ اس طرح کی ویڈیوز کو پروموٹ بھی بلکہ کرتے ہیں۔ یہ کہہ لیں کیا قرآن میں انہوں نے نہیں پڑھا؟ سورہ نحل کی آیت نمبر 125 نہیں پڑھی؟ ادعو الی سبیل ربک بالحکمہ والموعظۃ الحسنہ وجادلہم باللتی ہی احسن، کہ لوگوں کو جو ہے نا اللہ کی طرف حکمت اور دانائی سے بلایا جائے اور خوبصورت انداز میں بلایا جائے۔ تو یہ کیا انہوں نے نہیں پڑھا؟ اللہ کی قسم یہ تبلیغ کا طریقہ نہیں، اسے مزید وہ بدزن ہوں گے، مزید وہ اسلام سے دور ہوں گے اور اس کے ذمہ دار آپ ہوں گے۔ شیخ صاحب فرماتے ہیں یہ رافضیوں کے گندے نطفے ہیں، اور پھر مثال کے طور پر نام لیتے ہیں مولانا اسحاق رحمہ اللہ تعالیٰ کا اور انجینئر صاحب کا۔ اور حقیقت میں وہ رافضیت کے گندے نطفے ہوتے ہیں۔ اسحاق جھال والا مردود اسی قسم کے انسانوں میں سے تھا، انجینئر مرزا مردود اسی قسم کے انسانوں میں سے ہے۔ رافضیت کے پیسوں پہ پلنے والا، ایران کے ٹکڑوں پہ پلنے والا یہ جانور صحابہ کے بارے میں اپنی زبان گندی دراز کرتا ہے اور حقیقت میں اس کا من پلیت ہے۔ میرے بھائیوں، یہ آپ سوچ سکتے ہیں کہ کسی کی نسل کے اوپر طعن کرنا یہ کتنی بڑی بکواس اور کتنی بڑی جسارت ہے، اور اس کا گناہ علماء کے نزدیک کیا ہے وہ خود نہیں جانتے۔ او میرے بھائیوں، اختلاف رکھو نا، اختلاف علمی رکھو نا، اور جب علم ختم ہو جائے اور علم جو ہے وہ کم پڑ جائے تو میرے بھائی سامنے والے کے علم کو تسلیم کر لو نا، اور اگر تسلیم نہیں کرتے تو پھر اس کے اوپر تو کم از کم نہ اترو کہ اس کو رافضیوں کے گندے نطفے کہو، اور اس کو جو ہے نا دجال کذاب کہو، اس کو مزید گالیاں سے نواز کر اس کی نیکیوں کو بڑھا دو اور خود مجرم بھی بنو۔ اور اس کے برعکس ناظرین و سامعین، آپ انجینئر صاحب کی زبان اپنے مخالفین کے لیے وہ کیا استعمال کرتے ہیں وہ سنیں۔ کراچی کے ایک دیوبندی مفتی طارق مسعود صاحب آپ سے بات حافظ اللہ تعالیٰ، اور مہربانی کر کے مفتی تقی عثمانی صاحب حافظ اللہ تعالیٰ سے ٹائم لیں، ان کو ساتھ لے کر آئیں، کیونکہ میں ان کی پرسنلی عزت کرتا ہوں۔ مولانا طارق جمیل حافظ اللہ تعالیٰ، اللہ تعالیٰ خادم حسین رضوی صاحب کی مغفرت فرمائے، انہیں ان کے نیک کاموں کا اجر عطا فرمائے اور ان کی غلطیوں سے درگزر فرمائے، آمین ثم آمین۔ اب فیصلہ عوام کی عدالت میں۔